के हमरा अडियाला जेल की तरफ बढ़ रही है। मनाजर आप लोग इस टाइम अडियाला जेल से देख सकते हैं। कारकुनान की बहुत इमरान खान की तीनों बहनें और इस वक्त पंजाब के पीके, बलूचिस्तान और सिंध के जो एमपीए और एमएनएज हैं, यानी कि जो इलेक्टेबल्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो ना सिर्फ वहाँ पे मौजूद हैं बल्कि वो ये नारे भी लगा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम, एक मिनट मुझे बात कर लेने दे प्लीज। उतर नहीं यार। एक मिनट अगर आप हुकूमत ने आज अर्ली मॉर्निंग पहले ये प्लान बनाया था कि जो भी अडियाला जेल बैठेगा उसके खिलाफ शदीद क्रैकडाउन किया जाएगा, पुलिस और ताकत का इस्तेमाल किया जाएगा। नाज़रीन, मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। अडियाला जेल में आज मुलाकात का दिन था। बैरिस्टर गौहर और जो दूसरे पार्टी वर्कर्स हैं वो इमरान खान से मुलाकात के लिए आए, लेकिन उन्हें पुलिस ने जो पिछला नाका है वहीं पर रोक लिया और फिर उसके बाद बैरिस्टर गौहर तो वापस चले गए। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त जो हमारे सोर्सेज ने हमें जो सिचुएशन और पोजीशन बताई है अडियाला जेल में, वो इंतहाई क्रिटिकल और दिलचस्प हो चुकी है। हुकूमत ने ऐलान किया था कि अब अगर ये अडियाला जेल आए, इन्होंने धरना दिया तो हम टांगे तोड़ देंगे और इनको सख्त जवाब दिया जाएगा। लेकिन नाज़रीन, इमरान खान की तीनों बहनें और इस वक्त पंजाब के पीके, बलूचिस्तान और सिंध के जो एमपीए और एमएनएज हैं, यानी कि जो इलेक्टेबल्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो ना सिर्फ वहाँ पे मौजूद हैं बल्कि वो ये नारे भी लगा रहे हैं कि मैं बताता हूँ कि मैं कौन हूँ। यानी कि वो जो DGISPR साहब पूछ रहे थे कि तुम हो कौन, तो उसका जवाब आई थिंक सो दैट कि आज अडियाला जेल के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना सिर्फ दे रही है बल्कि वहाँ पे इस वक्त जो क्राउड है वो इंतहाई चार्ड क्राउड है। और उन्होंने एक मरतबा दोबारा फिर ये कहा है कि अनटिल अनलेस, जब तक इमरान खान के साथ मुलाकात नहीं हो जाती हम यहाँ से नहीं उठेंगे। नाज़रीन, सोर्सेज ये बता रहे हैं कि हुकूमत ने आज अर्ली मॉर्निंग पहले ये प्लान बनाया था कि जो भी अडियाला जेल बैठेगा उसके खिलाफ शदीद क्रैकडाउन किया जाएगा, पुलिस और ताकत का इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन मैं आपको ये कंफर्म सोर्सेज की रिपोर्ट बता रहा हूँ कि लेकिन जब उन्होंने क्राउड को देखा, इमरान खान की बहनों को देखा, फिर इलेक्टेबल्स को देखा, तो उन्होंने कहा जी कि अगर हम इस तरह की कोई हरकत करेंगे तो ये जो वाक़या है ये किसी शदीद इंसिडेंट में कन्वर्ट हो सकता है, जिससे पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी है उसको मज़ीद हवा मिलेगी। और ये मैं आपको कंफर्म एक मरतबा दोबारा फिर ये बता रहा हूँ, मेरे सोर्सेज ने मुझे बताया कि इनको बिल आखिर फिर इस्टेब्लिशमेंट के कुछ लोगों ने समझाया। उन्होंने कहा कि आप इतने जज्बाती ना हों और ये जो चीज़ें चल रही हैं इनको चलने दिया जाए। नाज़रीन, इमरान खान की जानिब से इमरान खान की फैमिली ने इमरान खान के जो ज़ाती मुआलिज हैं, शौकत खानम हॉस्पिटल के डॉक्टर हैं, उनका चेकअप के लिए मुतालबा किया गया। लेकिन हुकूमत ये कह रही है कि आज अर्ली मॉर्निंग जो पिम्स की एक टीम है उन्होंने ना सिर्फ इमरान खान का चेकअप किया बल्कि इमरान खान की रिपोर्ट्स को भी तसल्ली बख्श करार दिया। लेकिन नाज़रीन, इमरान खान की जो बहनें हैं, खुसूसन अलीमा खान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा जी मियाँ नवाज शरीफ साहब के प्लेटलेट्स का जब मसला था तो नवाज शरीफ साहब के जो ज़ाती मुआलिज थे वो 24 घंटे नवाज शरीफ के ना सिर्फ साथ रहते थे बल्कि वक्तन फ़वक्तन उनके प्लेटलेट्स भी चेक करते रहते थे। उन्होंने कहा ये तो खुशकिस्मती है पाकिस्तान की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कि उनका जो लीडर है वो ना सिर्फ बहादुर है बल्कि वो डट के भी खड़ा है। इसीलिए ना ही तो इमरान खान के प्लेटलेट्स कम हुए हैं और ना ही इमरान खान की कमर में दर्द हुई है। लेकिन अलीमा खान ने साथ ही साथ ये भी कहा, उन्होंने कहा कि हमें खदशात हैं कि इमरान खान चूँकि अब इनको 21 दिन 29 दिन जो है वो कैद तन्हाई में रखा जाता है, इमरान खान के ऊपर अब जो मेंटल टॉर्चर है उसको बढ़ा दिया गया है, इसलिए हम सब लोग कंसर्न्ड हैं कि इमरान खान के जो ज़ाती मुआलिजीन हैं उनसे इमरान खान का मुआयना करवाया जाए। नाज़रीन, अडियाला जेल के बाहर इस वक्त जो पोजीशन है, सिचुएशन है, जो रेहाना डार हैं सियालकोट से, वो अपना एक दस्ता लेके पहुंची हुई हैं। इसके अलावा शाहिद खटक के बारे में जो फैसल वाडा साहब हैं वो फरमा रहे थे कि अब आओ मैं आपको देख लूँगा। तो शाहिद खटक ने अडियाला जेल के बाहर खड़े होकर कहा कि ज़िंदगी और मौत अल्लाह ताला के हाथ में है, मैं अडियाला जेल पहुँच चुका हूँ, अगर किसी में दम खम है तो आके मुझे रोक ले। और साथ ही साथ नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी वर्कर्स, वोटर्स और सपोर्टर्स इस वक्त वहाँ पे मौजूद हैं, मीना खान अफरीदी ने हमसे जब बात की उन्होंने बताया, उन्होंने कहा जी कि हम आएंगे, हर मंगल को आएंगे, हर जुमेरात को आएंगे और हमारा ये मुतालबा है कि अकॉर्डिंग टू द ऑर्डर्स ऑफ कोर्ट्स, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स हैं, हमारी इमरान खान के साथ मुलाकात करवाई जाए। अगर ये हमारी मुलाकात नहीं करवाएंगे
تو نہ صرف ہم یہاں پہ دھرنا دیں گے بلکہ اپنے جو مطالبات ہیں ان کی منظوری تک، ان کی ایکسیپٹنس تک ہم لوگ یہاں پہ سٹے کریں گے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں یہاں سے اٹھاتا کون ہے اور ہمارے اوپر ٹارچر کون کرتا ہے. دوسری جانب انہوں نے یہ بھی کہا کہ جس طرح سے آپ ہمیں بار بار کہتے ہیں کہ کے پی کے میں سرکاری مشینری احتجاج کے لیے استعمال نہیں ہونی چاہیے، انہوں نے کہا اسی طرح ہمارا بھی یہ مطالبہ ہے کہ یہاں پہ جو فیڈرل گورنمنٹ کی سرکاری مشینری ہے وہ پاکستان تحریک انصاف، عمران خان اور کے پی کے کی عوام کے خلاف استعمال نہیں ہونی چاہیے. ناظرین، ایک چیز تو کنفرم ہو گئی کہ وہ جو فیصل واڈا صاحب اور ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب اور جو دوسرے جو معاونین ہیں جو فرما رہے تھے کہ جی اب کی بار ان کو اڈیالہ نہیں آنے دیا جائے گا، بڑا سخت نتیجہ بھگتنا پڑے گا. ناظرین، سمجھ عقل اسی میں ہوتی ہے کہ آپ دوسرے بندے کا امتحان نہ ہی لیں، چاہے کوئی کمزور ہے چاہے کوئی ماڑا ہی ہے، تو آپ اگر اس کو امتحان میں ڈالیں گے تو وہ اپنی آخری حد تک کوشش کرے گا اور اس کی جو فائنل اس کی جو سٹرینتھ ہوگی وہ اس کو آزمائے گا. اور پاکستان تحریک انصاف کو 3 سال سے حکومت نے، اسٹیبلشمنٹ نے دیوار کے ساتھ لگا رکھا ہے. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ اس سے زیادہ ہمیں کیا پش کرو گے. جس طرح ناظرین آپ کو یہ بخوبی علم ہوگا کہ اگر آپ کسی بندے کو دھکا دیں اور اس کو پیچھے دھکیلتے جائیں اور پیچھے اس کے دیوار آ جائے، اب اس دیوار کے پیچھے وہ بیچارہ کیا جائے گا؟ پھر وہ دیوار سے ٹیک لگا کے تو آپ کو زور سے دھکا مارے گا اور پھر آپ نقصان اٹھائیں گے. اور یہی حالت حکومت کی ہو چکی ہے کہ حکومت نے پاکستان تحریک انصاف کو اتنا رگڑا لگا دیا ہے 3 سالوں میں، گولیاں تک چل گئی ہیں، حملے ہوئے ہیں، گھروں سے جو خواتین ہیں ان کو اٹھایا گیا ہے، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا ہے. جو مریض ہیں بیچارے پاکستان تحریک انصاف کی جو 70 سالوں سے ابو جو قیادت ہے، جس طرح ڈاکٹر یاسمین راشد صاحب ہے، میاں محمود الرشید ہیں اور عمر سرفراز چیمہ ہیں، یہ وہ لوگ، اعجاز چودھری ہیں جو کہ جیلوں میں بیچارے ابھی تک پڑے ہوئے ہیں اور ان کو علاج معالجے کی سہولت بھی میسر نہیں ہے. اس کے بعد کیا کریں گے آپ؟ پھر فائنل جو ہوا پچھلے سال 26 نومبر کو ہوا، گولی بھی چل گئی. لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود پاکستان تحریک انصاف آج ڈٹ کے کھڑی ہے اور اس کی سب سے بڑی وجہ ہے کہ جیل میں موجود جو عمران خان ہے وہ کہتا ہے کہ میں نے کسی قسم کا کوئی ریلیف نہیں لینا، میں نے کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں کرنی، میں نے اپنی سیاست کو بچانے کے لیے اس عوام کے جو مفادات ہیں اس کا نقصان نہیں کرنا. ناظرین، یہ تو تھیں خبریں، ایکچوئل پوزیشن سچویشنز. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کل ایک تو عمران خان کی ملاقات کے حوالے سے گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کے کچھ نمائندوں کی آپس میں ملاقات ہوئی جس میں یہ طے کیا گیا، میں نے آپ کو پروگرام کے شروع میں بتایا کہ طاقت کا استعمال نہیں کیا جائے گا. پھر نمبر 2، دوسری بات، اب جو گورنر راج لگانے کی جو ایک سمری ہے، جو ایک تیاری ہے وہ کی جا رہی ہے، لیکن حالات یہ بتا رہے ہیں کہ جو پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی ہیں وہ بھی یہ نہیں چاہتی کہ کے پی کے میں گورنر راج لگے. کیوں نہیں چاہتی؟ یہ ایک گہرا راز ہے، یہ میں آپ کو آگے چل کے بتاؤں گا. اب ناظرین، میں کنفرم سورسز کی یہ رپورٹ بتا رہا ہوں کہ اڈیالہ جیل کے باہر اس وقت جو کراؤڈ ہے وہ شدید چارج ہے اور ان کا مطالبہ ہے کہ ایک تو عمران خان کو جو فیسلٹیز ہیں وہ پرووائڈ کی جائیں، عمران خان کے ساتھ ملاقات کروائی جائے، عمران خان کے جو کیسز ہیں ان کو میرٹ پہ سنا جائے اور عمران خان کی بہنوں کی عمران خان کے ساتھ جو ملاقات جو کہ ٹوٹ گئی ہے، منقطع ہو گئی ہے، اس کو بحال کیا جائے اور عمران خان کی پارٹی کے پی ٹی آئی کے پی کے وہ تمام ورکرز، ووٹر سپورٹرز جو اس وقت وہاں پہ موجود ہیں ان کا یہی مطالبہ ہے. حکومت نے ایک اور بھی چیلنج کیا تھا اور کہا تھا جی کہ اگر کوئی بندہ عمران خان کی تصویر لے کے نیشنل اسمبلی میں آئے گا تو اس کی رکنیت معطل کر دیں گے. لیکن ہم نے کل دیکھا کہ کل پوری پی ٹی آئی جو 78 79 لوگ ہیں وہ سارے کے سارے عمران خان کی تصویریں لے کے وہاں پہ پہنچ گئے. تو آپ کر دیں 79 لوگوں کو نااہل اگر عمران خان کی تصویر پہ اگر آپ نااہل کر سکتے ہیں. ہم نے محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی تصویر اقوام متحدہ میں دیکھی ہے، ہم نے میاں محمد نواز شریف صاحب کی تصویر اس اسمبلی میں دیکھی ہے، تو اب عمران خان کی تصویر کے اوپر اتنا بڑا اعتراض کیوں؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے. ناظرین، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کرے کہ عمران خان جس مقصد کے لیے کھڑا ہوا ہے وہ مقصد حل ہو جائے، پاکستان کے جتنے بھی مسائل ہیں وہ بات چیت کے ذریعے حل ہو جائیں تاکہ پاکستان آگے بڑھ سکے، ترقی کر سکے. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.